साल 2005 ताइवान का एक आम सा घर। बाहर से देखने पर सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल लगता था। एक खुशहाल खानदान, माँ, बाप, 3 बेटियां और 1 बेटा। पड़ोसियों के मुताबिक ये लोग नहायत शरीफ और खामोश तबीयत के थे। लेकिन फिर एक दिन पुलिस को एक ऐसी कॉल मौसूल हुई जिसने पूरे शहर को हिला कर रख दिया। जब अफसरान इस घर के अंदर दाखिल हुए तो इनके कदम वहीं रुक गए। घर की तमाम खिड़कियां बंद थी। हवा में नाकाबिले बर्दाश्त बदबू फैली हुई थी। फर्श पर नमक और चावल बिखरे थे और एक कमरे में एक नौजवान लड़की की लाश पड़ी थी। मगर असल खौफ तो अभी बाकी था। दीवारों पर गंदगी लगी हुई थी। खाने की प्लेटों में भी यही गंदगी मौजूद थी और घर के बाकी 5 अफराद अचानक गायब हो चुके थे। पुलिस का पहला ख्याल यही था कि शायद ये किसी खतरनाक कातिल का काम है, क्योंकि इस लड़की को किसी अजनबी ने कत्ल नहीं किया था, बल्कि इसके अपने ही खानदान को यकीन था कि इसके अंदर शैतान मौजूद है और वो हर कीमत पर इसे निकालना चाहते थे, चाहे इसके लिए अपनी ही बेटी की जान क्यों न चली जाए। ये कोई फिल्मी कहानी नहीं, बल्कि ताइवान का एक ऐसा हकीकी केस है जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। और इसी खौफनाक वाक़ये से मुतासिर होकर बाद में एक मशहूर हॉरर फिल्म भी बनाई गई, जिसे देखने के बाद बहुत से लोगों ने दावा किया कि इनके साथ भी अजीबोगरीब वाक़यात पेश आने लगे। लेकिन सवाल ये है कि आखिर एक खुशहाल खानदान चंद ही हफ्तों में इस हालत तक कैसे पहुंच गया? क्या वाकई किसी शैतानी ताकत ने इन्हें अपनी लपेट में ले लिया था, या फिर ये सब सिर्फ इंसानी ज़हन का एक खतरनाक खेल था? आज हम जानेंगे ताइवान की इस खौफनाक और सच्ची कहानी को, जिसने पूरी दुनिया को खौफजदा कर दिया। तो आइए अपनी वीडियो का आगाज करते हैं। ये सब कुछ अचानक शुरू नहीं हुआ था, बल्कि इस खौफनाक कहानी की इब्तिदा एक ऐसे ख्वाब से हुई जिसे पहले किसी ने संजीदगी से नहीं लिया। ये फरवरी 2005 की बात है। ताइवान में रहने वाली ये फैमिली आम लोगों की तरह अपनी जिंदगी गुजार रही थी। माँ बाप नौकरी करते थे, बच्चे अपने पढ़ाई और काम में मसरूफ रहते थे। लेकिन इस खानदान की एक आदत ऐसी थी जिसने बाद में इसकी पूरी जिंदगी बदल कर रख दी। वो हद से ज्यादा तोहम परस्त थे। हर मसले का हल इन्हें दुआओं, तवीज़ों, रूहानी अमलियात और मजहबी रसूमात में नजर आता था। फिर एक रात घर की सबसे छोटी बेटी ने एक अजीब ख्वाब देखा। इसका कहना था कि ख्वाब में एक पुरअसरार हस्ती इसके सामने आई और इसे खबरदार किया कि इस खानदान पर एक बहुत बड़ी मुसीबत आने वाली है। पहले तो सब ने इसको एक डरावना ख्वाब समझा, लेकिन अगले ही दिन इस लड़की की तबीयत खराब होने लगी। इसे शदीद सरदर्द होने लगा। रात भर खौफनाक ख्वाब आए और फिर एक दिन वो अचानक बेहोश हो गई। माँ बाप घबरा गए, लेकिन अस्पताल जाने की बजाय उन्होंने यकीन कर लिया कि इनकी बेटी पर कोई रूहानी असर हो चुका है। घंटों तक इबादतें, रसूमात और मुख्तलिफ मजहबी तरीके अपनाए गए। चंद दिन बाद लड़की ने एक और हैरानकुन बात कही। उसने बताया कि ख्वाब में इसे एक पैगाम मिला है, फौरन अपनी बड़ी बहन को घर वापस बुला लो, वरना इसकी जान खतरे में है। ये सुनकर पूरा खानदान खौफजदा हो गया। माँ कई घंटों का सफ़र तय करके अपनी बेटी को वापस घर ले आई। शुरू में सब कुछ मामूल के मुताबिक था, लेकिन इसी रात बड़ी बेटी के साथ भी वही होना शुरू हो गया। इसे खौफनाक ख्वाब आने लगे। वो नींद में खुद को नोचने लगी, अपने चेहरे पर खराशें डालने लगी और कभी कभी इतनी शिद्दत से खुद को नुकसान पहुंचाती कि घर वालों को इसे पकड़ना पड़ता। अब खानदान को यकीन हो चुका था कि ये कोई आम बीमारी नहीं है, बल्कि इनके घर में कोई ऐसी ताकत दाखिल हो चुकी है जिसे वो समझ भी नहीं पा रहे थे। और यही यकीन इन्हें एक ऐसे रास्ते पर ले जाने वाला था जहां से वापसी तकरीबन नामुमकिन थी। चंद दिन गुजरे और फिर एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने इस खानदान की जिंदगी हमेशा के लिए बदल दी। एक दिन घर में अचानक एक पुरअसरार फोन कॉल आई। किसी को मालूम नहीं था कि फोन किसका था और दूसरी तरफ मौजूद शख्स ने क्या कहा, लेकिन जैसे ही बड़ी बेटी ने फोन रखा
اس کی آنکھوں کا انداز بدل گیا، اس کی آواز بدل گئی اور وہ ایک عجیب لہجے میں بولی، میں رحم کی دیوی ہوں۔ شروع میں گھر والوں نے اسے ایک مقدس نشانی سمجھا، لیکن جلد ہی انہیں احساس ہوا کہ معاملہ کچھ اور ہے۔ وہ دیواروں سے سر ٹکرانے لگی، بغیر کسی وجہ کے زور زور سے ہنسنے لگی اور اپنی ہی بہن بھائیوں کو خوفناک نظروں سے دیکھنے لگی۔ اب پورے خاندان کو یقین ہو چکا تھا کہ ان کے گھر میں کچھ شیطانی طاقت داخل ہو چکی ہے۔ اس خوف میں وہ ایک روحانی پہاڑ پر گئی، جہاں مختلف عبادات اور رسومات کے ذریعے اس طاقت کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن واپس آنے کے بعد سب کچھ پہلے سے بھی زیادہ خوفناک ہو گیا۔ ایک ایک کر کے خاندان کے ہر فرد نے دعویٰ کرنا شروع کر دیا کہ اس کے اندر کوئی دیوتا آ چکا ہے، اور پھر انہوں نے ایک خطرناک نظریہ بنا لیا۔ 6 افراد میں سے 5 کے اندر نیک طاقتیں تھیں اور ایک کے اندر شیطان چھپا ہوا تھا، لیکن مسئلہ یہ تھا کسی کو معلوم نہیں تھا کہ وہ شیطان کون ہے، اور اسے شک نے پورے خاندان کو ایک دوسرے کا دشمن بنا دیا۔ وہ ایک دوسرے کو مارتے، نمک اور چاول سے جسم صاف کرتے، مختلف رسومات ادا کرتے اور یقین رکھتے کہ اس طرح شیطان جسم چھوڑ دے گا، لیکن کچھ بھی نہیں بدلا۔ حالات اتنے خراب ہو گئے کہ سب نے کھانا پینا چھوڑ دیا۔ انہیں یقین تھا کہ بھوک اور سخت تکلیف شیطانی طاقت کو جسم سے نکال دے گی۔ دن گزرتے گئے اور سب سے زیادہ ظلم گھر کی سب سے چھوٹی بیٹی پر ہونے لگا، کیونکہ سب کو یقین تھا کہ اصل شیطان اس کے اندر موجود ہے۔ شدید بھوک، جسمانی تشدد اور مسلسل خراب حالات نے آخر کار اس کے جسم نے جواب دے دیا۔ 11 اپریل 2005 کو وہ لڑکی دم توڑ گئی۔ 2 دن بعد پڑوسی نے پولیس کو اطلاع دی۔ جب پولیس گھر کے اندر داخل ہوئی تو ہر طرف گندگی، بند کھڑکیاں، نمک، چاول اور ناقابل برداشت بدبو پھیلی ہوئی تھی۔ لڑکی کی لاش وہیں موجود تھی، جبکہ باقی 5 افراد فرار ہو چکے تھے۔ بعد میں وہ ایک مندر سے گرفتار کر لیے گئے۔ نفسیاتی معائنے میں ایک حیران کن حقیقت سامنے آئی۔ جب یہ لوگ الگ الگ تھے تو بالکل نارمل تھے، لیکن جب سب اکٹھے ہوئے تو ایک ہی وہم، ایک ہی خوف اور ایک ہی عقیدے میں مبتلا ہو گئے۔ ماہرین نے اسے کولیکٹیو سائیکوسس یا شیئرڈ ڈیلیوشن قرار دیا، یعنی ایک ایسا وہم جو آہستہ آہستہ پورے خاندان پر حاوی ہو گیا۔ عدالت نے قتل کا ارادہ ثابت نہیں کیا، لیکن یہ ضرور مانا کہ اندھے عقیدے اور اجتماعی وہم نے ایک معصوم جان لے لی۔ بعد میں اسی حقیقی واقعے سے متاثر ہو کر 2022 میں مشہور ہارر فلم انسینٹیشن بنائی گئی۔ آج بھی کچھ لوگ اسے شیطانی واقعہ مانتے ہیں، جبکہ کچھ کے نزدیک یہ صرف اجتماعی نفسیاتی بیماری تھی۔ لیکن حقیقت جو بھی ہو، یہ کیس ہمیں ایک بہت بڑا سبق دیتا ہے۔ ایمان اور عقیدہ انسان کو طاقت دیتے ہیں، لیکن جب کوئی یقین عقل پر حاوی ہو جائے تو وہ انسان کو حقیقت سے دور لے جا سکتا ہے۔ آپ کے خیال میں یہ واقعہ کسی شیطانی طاقت کا اثر تھا یا پھر صرف انسانی ذہن کا ایک خطرناک کھیل؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور ایسی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ ہماری ویڈیو بر وقت حاصل کر سکیں۔